सिक्योरिटी फोर्सेस का औरंगजेब में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन, भारतीय हिमायत याफ्ता 19 दहशतगर्द हलाक। ISPR के मुताबिक कार्रवाई के दौरान लेफ्टिनेंट कर्नल जुनेद आरिफ, मेजर तैयब राहत और नौजवान भी शहीद हो गए। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन 7 और 8 अक्टूबर के दरमियान किया गया। दुश्मन को भारी नुकसान का सामना करना पड़ा। शोहदा में नायब सूबेदार आजम गुल, नाइक अदील हुसैन, नाइक गुल अमीर, लांस नाइक शेर खान, लांस नाइक तालिश फराज, लांस नाइक इरशाद हुसैन, सिपाही तुफैल खान, आकिब अली और मोहम्मद जाहिद शामिल। इत्तेहादियों में तनाव खत्म करने के लिए वजीर आजम शहबाज शरीफ भी मुतहरिक। वजीर आजम ने पीपल्स पार्टी और नून लीग में सीज फायर के लिए सीनियर रहनुमाओं को तलब कर लिया। जराये के मुताबिक वजीर आजम को कौमी असम्बली में पीपल्स पार्टी के वर्कआउट से मुतालिक आगाह किया जाएगा। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा वजीर आजम को पीपल्स पार्टी के तहफुजात से भी आगाह करेंगे। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी भी आज वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुलाकात करेंगे और सदर मुमलिकत का पैगाम पहुँचाएंगे। सदर जरदारी ने गुज़िश्ता रोज 1-on-1 मुलाकात में मोहसिन नकवी को सिंध और पंजाब में जारी तनाव कम करने का टास्क दिया था। सदर मुमलिकत की पीपल्स पार्टी रहनुमाओं को भी मोहतात गुफ्तगू की हिदायत। न सिर्फ जुर्म की सफाई कर दी पंजाब से, कूड़ा करकट है, गंद है, इसकी सफाई कर दी, बल्कि उनके दिमागों की भी सफाई कर रही है जो पंजाब की तरक्की से जलते हैं। बड़ा गुस्सा आता है कि मरियम नवाज शरीफ पंजाब की बात क्यों करती है। मरियम नवाज शरीफ पंजाब की बात नहीं करेगी तो कौन आके पंजाब की बात करेगा। जैसे आज पंजाब साफ है, खैबर पख्तूनख्वा को भी ऐसे ही साफ होता देखना चाहती है। मरियम नवाज शरीफ बलोचिस्तान को भी इतना ही साफ देखना चाहती है। मरियम नवाज शरीफ सिंध को भी इतना ही साफ देखना चाहती है। सबको पैसे बहुत मिलते हैं तो अपनी अपनी हुकूमतों से सवाल करो। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का कशीदा सूरत हाल के दौरान फिर लफ्जी फायर। सुथरा पंजाब तकरीब में नाम लिए बगैर तंज के नश्तर। कहा, पंजाब की तरक्की से जलने वालों के दिमागों की सफाई करूंगी। मैं पंजाब की बात नहीं करूंगी तो और कौन करेगा। महरूमी के शिकार लोग अपने सूबों से सवाल करें। गली मोहल्ले गंदे हैं, महंगाई है तो अपनी हुकूमत से पूछो। पंजाब आज साफ है, चमक रहा है, तरक्की का इनकलाब आ चुका है। सिंध, बलोचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा को भी साफ देखना चाहती हूँ। अवाम को उनका हक उनकी दहलीज पर मिलना चाहिए। मजीद कहा कि गोगी पिंकी के दौर में पाकिस्तान में तबाही आई, हर जगह गंदगी के ढेर थे। शहबाज शरीफ की हुकूमत खत्म होते ही सफाई का निज़ाम खत्म हो गया। मरियम नवाज का साफ सुथरा पंजाब के मुलाजमीन के लिए राशन कार्ड्स का ऐलान। पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान दिफाई ताउन ने नई बुलंदियों को छू लिया। अमेरिका ने पाकिस्तान को जदीद तरीन मिसाइल सिस्टम की फरोख्त के आलमी प्रोग्राम में शामिल कर लिया। F-16 तैयारों की अपग्रेडेशन की राह भी हमवार। अमेरिका की दिफाई कंपनी रथियोन पाकिस्तान को फजा से फजा में मार करने वाले जदीद तरीन मिसाइल फरोख्त करने के लिए अपने मुआहदे में तरमीम करेगी। मुआहदा 2030 तक मुकम्मल किया जाएगा। इस दौरान मिसाइलों की पैदावार और तरसील जारी रहेगी। अमरीकी वजारत दिफा ने रथियोन को पहले से किए गए मुआहदे में तरमीम की मंजूरी दे दी। भारत की बैनुल-अक़वामी दहशतगर्दी एक बार फिर बेनकाब। कनाडा में सिख रहनुमा हरदीप सिंह के कत्ल में बदनामे ज़माना भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ का बराह रास्त ताल्लुक सामने आ गया। अमरीकी महकमे इंसाफ ने नाकाबिले तरदीद सबूत न्यूयॉर्क में अदालत में पेश कर दिए। हरदीप सिंह कत्ल केस में गिरफ्तार निखिल गुप्ता के खिलाफ अमरीका में कत्ल की साजिश और दीगर मुजरिमाना सरगर्मियों का इल्जाम है। हरदीप सिंह कत्ल की वीडियो सबसे पहले निखिल गुप्ता को भेजी गई। अमरीकी महकमे इंसाफ के मुताबिक निखिल गुप्ता असलहा और मनशियात की स्मगलिंग में भी मुलव्विस है। इसराइल का अहले गजा को भूख से मारने का मंसूबा। गजा के लिए इमदाद ले जाने वाले एक और फ्रीडम फ्लोटिला पर हमला करके 3 जहाज़ों पर कब्जा कर लिया। फ्लोटिला मुंतजमीन के मुताबिक इमदादी जहाज़ों पर गजा से 120 नॉटिकल मील के फासले पर हमला किया गया। इसराइली फौज ने कब्जे में लिए गए बहरी जहाज़ों से लाइव नशियात भी मुनक़ता कर दी। चंद रोज कबल भी इसराइल ने ग्लोबल स्मूथ फ्लोटिला पर हमला करके 500 से ज्यादा अफराद को हिरासत में लिया था। साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद को सेहूनी चुंगल से रिहाई मिल गई। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार ने एक्स पर बयान में कहा कि मुश्ताक अहमद की 9 अक्टूबर को वतन वापसी के इंतजामात कर दिए। वो खैरियत से हैं और बुलंद हौसला हैं। उन्होंने फ़लस्तीनी अवाम की हिमायत में स्मूथ फ्लोटिला में शिरकत करके गजा के मुहासरे को तोड़ने और इंसानी इमदाद पहुँचाने के लिए साबित कदमी दिखाई।
حماس نے اسرائیلی قیدیوں کی رہائی کو فوجی انخلا کے مراحل سے مشروط کر دیا۔ غزہ منصوبے پر شرم الشیخ میں مذاکرات آج بھی جاری رہیں گے۔ مذاکرات میں قطری وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی اور امریکی ثالث بھی شامل ہوں گے۔ ترک انٹیلیجنس چیف ابراہیم قالن کی قیادت میں ترکیہ کا وفد بھی مذاکرات میں شامل ہوگا۔ حماس رہنما خلیل الحیہ نے کہا ہے کہ ڈیل پر تیار ہیں لیکن جنگ کے مکمل خاتمے کی ضمانت درکار ہے۔ غزہ سے متعلق مذاکرات نازک مرحلے میں ہیں۔ امن منصوبے پر عمل درآمد کے لیے پیش رفت کا موقع موجود ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی کینیڈین وزیر اعظم مارک کارنی سے ملاقات کے بعد گفتگو۔ کہا امریکی ٹیم بھی مذاکرات کا حصہ بننے کے لیے مصر روانہ ہو گئی۔ قطری وزیر اعظم بھی مذاکرات میں شریک ہوں گے۔ قطری وزیر اعظم کی امریکی ایلچی اسٹیو وٹکوف اور ٹرمپ کے داماد جیریڈ کوشنر سے ملاقات بھی متوقع۔ راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت نے علیمہ خان کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے۔ عدالت نے 26 نومبر کے جلاؤ گھراؤ کیس میں علیمہ خان کی حاضری سے استثناء کی درخواست بھی خارج کر دی۔ عدالت نے مزید سماعت 11 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ 11 اکتوبر کو فردر جرم عائد ہونے کا بھی امکان ہے۔ سپریم کورٹ میں 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستوں پر سماعت جاری۔ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 8 رکنی آئینی بینچ سماعت کر رہا ہے۔ سپریم کورٹ کے یوٹیوب چینل پر سماعت براہ راست نشر کی جا رہی ہے۔ حامد خان آئینی بینچ پر اعتراض سے متعلق دلائل دے رہے ہیں۔ IMF اور پاکستان کے درمیان گڈ گورننس اور کرپشن رپورٹ پر اختلافات برقرار۔ پاکستان اور IMF کے درمیان مذاکرات کا آج آخری روز۔ حکومت کی کرپشن فریم ورک کے جائزے کے لیے ٹاسک فورس قائم کرنے کی تجویز۔ گریڈ 17 تا 22 تک کے افسران کے اثاثوں کی تفصیلات FBR کو فراہم کرنے کے قواعد تیار۔ غیر منتخب مشیروں اور معاونین کے اثاثے ظاہر کرنے کے لیے الیکشن ایکٹ میں ترمیم کی تجویز بھی دے دی۔ پاکستان نے خصوصی اقتصادی زونز میں مراعات ختم نہ کرنے کی درخواست بھی کر رکھی ہے۔ حالیہ سیلاب کے باعث معاشی ترقی میں کمی اور مہنگائی بڑھنے کا خدشہ۔ شرح نمو 2.6% رہنے کی پیشگوئی۔ عالمی بینک نے پاکستان کی معاشی صورتحال پر رپورٹ جاری کر دی۔ اگلے مالی سال پاکستان 3.6% کی شرح سے ترقی کرے گا۔ عالمی بینک کے مطابق حالیہ سیلاب کے بعد معاشی بحالی میں سست روی کا خدشہ ہے۔ رواں مالی سال مہنگائی بھی 7% سے بڑھنے کا امکان ہے۔ حکومت نے رواں مالی سال معاشی ترقی کا ہدف 4.2% مقرر کر رکھا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا نیشنل پولیس اکیڈمی کا اچانک دورہ۔ اکیڈمی میں جاری اپ گریڈیشن منصوبے اور نئے زیر تعمیر ہاسٹل کے کام کا جائزہ لیا۔ وزیر داخلہ کا زیر تعمیر ہاسٹل کی تعمیراتی سرگرمیوں کا بھی معائنہ۔ محسن نقوی نے کہا کہ نیا ہاسٹل مکمل ہونے کے بعد زیر تربیت افسران کو بہتر اور معیاری رہائش میسر آئے گی۔ محسن نقوی نے زیر تربیت پولیس افسران سے بھی ملاقات کی۔ افسران کی جانب سے موجودہ سہولتوں پر اطمینان کا اظہار کیا گیا۔ پاک پتن کی تاریخ کا پہلا سرکاری ٹرانسپورٹ سسٹم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز آج پاک پتن جائیں گی۔ الیکٹرو بس پروجیکٹ کا افتتاح کریں گی۔ پاک پتن میں 3 روٹس پر الیکٹرک بس سروس میسر ہوگی۔ میاں والی، وزیر آباد، سرگودا، ڈیری غازی خان، فیصل آباد، ساہیوال اور لاہور میں الیکٹرو بس سروس پہلے سے جاری ہے۔